काफ़ी बच्चे छोड़ देती है, ठीक है, काफ़ी हाउस लोग ऑफ के अंदर भी बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जैसे कि प्रोसीजर मान लो तो वो फिर हम यहाँ पर वो करवाते हैं तो वो भी एडेड डिस्ट्रैक्शन है। सो ये डेंटिस्ट नहीं है, ये बेसिकली जनरल सर्जन। मैं जी जनरल सर्जन भी हूँ और इतना ज़्यादा क्या है कि मैं सच्ची बात है मैं तो खुद उनका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ। अब मैं उनकी अगर तारीफ़ें शुरू कर दूँगा तो ये तो फिर मेरा ख्याल है कि आपस में एक दूसरे के साथ मोहब्बतों के रिश्ते और बढ़ते चले जाएंगे। लेकिन यकीन करें कि आपको अंदाज़ा नहीं है कि बट ब्रिगेडियर इकबाल चीमा इस आपको अंदाज़ा ही नहीं है, क्योंकि मैंने वो दौर भी देखा है कि जब इस मुल्क में टेररिज्म अरूज पे था और सारी दुनिया की ताकतें पाकिस्तान में इतना ज़्यादा टेररिज्म करी तो ही वॉज द मैन जिसने बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन दी। हालांकि उस पर बड़ी रेजिस्टेंस भी मिली। आपको पता है जब कोई अच्छा काम करता है तो बहरहाल सबसे बड़ी मुझे जो खुशी हुई ना यहाँ आके, बहरहाल सर थैंक यू वेरी मच, आप बहुत कुछ कह गए मेरे लिए, आई एम थैंकफुल टू यू फॉर दिस काइंड वर्ड्स। लेकिन जो मुझे यहाँ खुशी हुई ना, यकीन कीजिए कि इतना अच्छा अभी तक डेंटल सर्जरी का मैंने सेटअप कहीं नहीं देखा। और मैं क्रेडिट देता हूँ इनकी वीडियो को जिन्होंने ये एक फिर दूसरा जो इन्होंने एक अच्छा थाट शुरू की ना, क्योंकि ये बात दुरुस्त है कि मैं खुद अक्सर देखा करता था और दो बातों से मैं बड़ा परेशान था। एक तो ये कि जो सबसे बड़ा जुल्म हुआ ना डेंटल सर्जरी के साथ, वो जुल्म ये हुआ कि डेंटल कॉलेज तो खोल दिए गए लेकिन जॉब्स क्रिएट नहीं की गई। और इतना बड़ा ज़्यादती है कि अगर आप ये देखें कि रावलपिंडी मेडिकल यूनिवर्सिटी एक बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है, तो इस वक्त रावलपिंडी मेडिकल यूनिवर्सिटी में अगर आप देखें तो 4 या 5 डेंटल सर्जरी की टोटल पोस्टें होंगी और वो या तो बहुत सिफारिश से मिलती हैं या बड़े आदमी को मिलती हैं। तो गरीब की बच्ची या मिडिल क्लास की बच्ची तो भूल जाए ना कि मुझे डेंटल सर्जरी में कोई जॉब मिलेगी। दूसरा प्रॉब्लम जो डेंटल सर्जरी का था वो ये था कि बच्चियों ने पार्ट 1 किए हैं, बच्चों ने पार्ट 1 डेंटल सर्जरी में FCPS किए हैं। लेकिन सर ब्रिगेडियर साहब, सर जी आपको इंटरेस्टिंग बात बताऊं, ये हज़ारों बच्चों की FCPS, हालांकि पार्ट 1 करना बहुत मुश्किल काम होता है और आप भी अपने लेवल पे जहां आपका हाथ पे ज़रूर डिस्कस करें, मैं भी लगा होता हूँ, मैं भी, कि पार्ट 1 करने के बाद एक शर्त होती है कि 2 या 2.5 साल या 3 साल में अगर अटैचमेंट ना की गई FCPS पार्ट 2 की तो वो एक्सपायर कर जाती है और बच्ची को दोबारा इम्तहान देना पड़ता है। बदकिस्मती ये है कि इस वक्त पूरे पिंडी में जिसकी आबादी इस वक्त इस्लामाबाद को मिलाएं तो 30-40 लाख के करीब बनती है, FCPS पोस्ट ग्रेजुएशन इन डेंटल सर्जरी 2 या 3 जगह पे हो रहा है। एक AFID आर्म फोर्स इंस्टीट्यूट ऑफ डेंटल सर्जरी और दूसरा शायद टिम्स में हो रहा है। मेरा नहीं ख्याल कि किसी और जगह हो रहा है। बच्चे परेशान हैं। तो मैं तो इस पर बड़ा यानी कि आपके मसाइल को बहुत समझता हूँ कि एज ए डॉक्टर भी और एज ए हेल्थ मिनिस्टर भी रहा और एज ए मैं वैसे फिलैंथ्रोपिस्ट भी हूँ। फिर मेरी भतीजी भी एक भांजी बल्कि उसने FCPS पार्ट 2, मुझे पता है मैंने उसे किस तरह पार्ट 2, सिर्फ एक इस्लामाबाद मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज में एक सीट थी और वो भी नियाजी साहब की मेहरबानी से। सच्ची बात है, मैंने कहा ना सिफारिश पे ही होती है, ये ताल्लुक की होती है वरना नहीं होती है। सर आपको एक मजे की बात कहूँ, जब मैं व्हेन आई बिकेम द हेल्थ मिनिस्टर इन पंजाब तो ये सीटें बिका करती थी नौकरी, और ख़ास तौर पे ये जैसे अब इनका तो डेंटल सर्जरी का मसला, लेकिन जो MBBS वाले थे, क्योंकि उन्होंने पार्ट 2 में एक शर्त रख दी थी कि जो बच्चा भी पार्ट 2 में FCPS में वो शर्त डेंटल की भी होगी तो उसको रूरल हेल्थ सर्विस करने के 1 साल के 10 नंबर, 2 साल के 20 नंबर और उससे मेरिट बड़ा बढ़ जाता था। वो सीटें बिकनी शुरू हो गई थी सर हमसे पहले, और एक सीट कोई 10 से 15 लाख रुपए में बिक रही। और उसकी बुनियादी वजह ये थी कि उसमें मेरिट के जो नंबर थे ना वो इंटरव्यू के 25 नंबर थे। सबसे पहले तो मैंने बड़ी लड़ाई की जाके, और बड़ी मुश्किल से मैं तो 0 कराना चाहता था, लेकिन मैं 5 नंबरों पे ले आया, यानी कि आउट ऑफ 100 जो इंटरव्यू के नंबर पे 5 थे, वरना 25 नंबर होते थे, या तो उस पर सीट बिक जाती थी या सिफारिश भी मिलती थी। वहाँ भी गरीब का बच्ची जो थी या बच्चा या उनको भी नौकरी मिलती। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये मैंने 1 साल में तकरीबन मैंने कैलकुलेट किया कि अगर मैं ये काम ना करता तो 90 करोड़ रुपए के करीब मैंने बचाए थे करप्शन के, 90 करोड़ 1 साल के अंदर बचाए थे। तो आप ये जो आपके जहन में है ना, हमारी नीयतें ख़राब, हमारी डिपार्टमेंट जो था, मैं जब हेल्थ मिनिस्टर बना, यकीन करें मैं तो
ہم نے ڈینٹل سرجری کو بڑا امپروو کیا اس کی پیریفریز پہ چھوٹی جگہوں پہ. ہم نے ہر تحصیل ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل میں ہر جگہ سیٹیں کریٹ کی اور وہاں ہم نے کوشش کی. اور جو سب سے بڑی بات تھی پیسے کا مسئلہ نہیں ہے, یہ سب غلط باتیں, صرف تعلیم کا مسئلہ ہے, نیتوں کا مسئلہ ہے. اور مجھے تو ترس آتا ہے کہ جو آپ بیچاری ڈینٹل کری ہے, تو میں ان کو دعائیں دے رہا تھا آج بچیوں کو جب میں یہاں انٹر ہوا نا, یہ جو میرے ساتھ مجھے بالکل امید نہیں تھی کہ یہ سیٹ اپ ہے. تو میں کہہ رہا تھا یار کہ بالکل انہوں نے بڑا ایک نیک کام کیا. دیکھیں مجھے نہیں پتا پیسے لیتے ہیں یا نہیں لیتے, دیٹ از اے ڈفرنٹ ایشو. سوال یہ کہ اگر ایک اچھی سروس دے رہا ہے نا کوئی شخص, وہ بہت بڑی کنٹریبیوشن. کیونکہ میں نے اکثر دیکھا ہے بچے شادیوں کے بعد ڈینٹل سرجری یا ان کو جاب نہیں ملتی, وہ ان کو بالکل بھول جاتا ہے. تو جس طرح بچی نے مجھے سب نام کیا بیٹی کا, ڈاکٹر انم, اس نے مجھے جو بریفنگ کی تو میں نے بڑا امپریس ہوا اس بات سے, کیونکہ یہ جس طرح سے آپ کو ٹریننگ دیتے ہیں, آپ کو چیزیں ریفریش کراتے ہیں, آپ کو لرننگ ہوتی ہے, پھر آپ جب جاتے ہیں آپ کو کانفیڈنس ہوتا ہے, آپ اپنے جا کے پھر اپنے کلینک کو سیٹ کرتے ہیں, آپ کہیں پریکٹس کرتے ہیں, کہیں جاب کرتے ہیں, تو ایک کانفیڈنس سے بہت بڑا کام کر رہی ہیں. اور یہ پہلی بار ہی میں نے سچی بات ہے پورے پنجاب میں منسٹر تھا, یہ نہیں کہ میں یہاں ایک یہیں سے اسلام آباد آیا ہوں, میں تو پورے پنجاب میں وزٹ کرتا رہا ہوں, بڑے بڑے ڈینٹل سرجری کے جگہوں پہ گیا ہوں, لیکن آئی ایم ہیپی کہ اتنا شاندار ایک کمٹمنٹ کے ساتھ ہو رہا ہے. تو یہ اس کے لیے میں ان کو بڑی خراج تحسین. آخری بات کیا کہ انہوں نے چھیڑ دی تھی سر نے بات, ایجوکیشن کی اہمیت, وہ میں بھی ان کو بتا رہا تھا تھوڑی سی اہمیت کہ میری ماں جو تھی نا وہ انڈیا میں دہلی کی اچھے خاندانوں میں سے تھی اس دور میں, اور مشرف صاحب کا جو جنرل مشرف صاحب کا گھر تھا اس کے پاس ہی ان کی پڑوسن تھی. لیکن جب یہاں مائگریٹ ہو کے آئیں دہلی سے تو سب کچھ لٹ گیا, اور کھانے پینے سے بھی مطلب ختم ہو گیا. یہ یاد رکھیے گا, دولت جو ہے نا بڑی بے وفا چیز ہے, صرف اور صرف تعلیم ہی ایک ایسی چیز ہے جو بچے کو جو ہے نا یا فیملی کو آگے چلاتی ہے. یہ شاید میں نے کرنی تھی, انہوں نے بات چھیڑ دی, تو بتانا آپ کو بہت ضروری ہے کہ تعلیم اہمیت کیا ہے. تو وہ میری امی جو تھی نا, ہمارے پاس کھانے کو نہیں تھا, ہمارے پاس چارپائی نہیں تھی, ان کے سب کچھ لٹ گیا تھا. ہماری امی نے, اور آپ کو سر اسے میں نے ایک اور بات کی, میرے والد نے شہر میں کوئی ریڑھی بھی لگائی تھی ایسے, کیونکہ سب کچھ لٹ گیا, ظاہر گزارا تو کرنا تھا. اور میرے والد نے میرے ساتھ بیٹھ کے میٹرک کیا, ایف اے کیا, بی اے کیا. میری والدہ نے ہم سب بچوں کو پڑھایا, ایک وقت کو کھایا, لیکن انہوں نے کہا کہ یار نہیں, یہ تعلیم جو ہے نا یہ ریولیوشن لائے گی. ان کو سمجھ آ گئی, کیونکہ جب اتنے پیسہ تھا اور جس طرح لوگ لٹے, تو خیر انہوں نے ہمیں تعلیم دی, اور اللہ نے ہمیں جو یہ مقام دیا کہ میرا چھوٹا بھائی اس وقت ڈپٹی چیئرمین نیب لگا ہوا ہے کیرلا سے, دوسرا بھائی بھی بڑی اچھی لیب سسٹم چلا رہا ہے, میری بہنیں دونوں بڑی تعلیم یافتہ ہیں, بڑے بڑے ہمارے اچھے خاصے گھر میں ڈاکٹر, انجینئر, وکیل, ایون میں نے آپ کو بتایا نا ڈینٹل سرجن بھی میری سگی بھانجی ایف سی پی ایس پارٹ 2 کر رہی ہے. تو یہ اس کا بہرحال میں بڑا خوش ہوں, اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ ان کا جو ایستھیٹک کلینک ہے, یہ ڈینٹسٹری کا اسکول ہے, اس کو اور ترقی عطا فرمائے. اور مجھے لگتا ہے کہ اگر آپ بیٹا جی تھوڑا سا اور ہمت کرو گی نا, چیزیں میں نے دیکھی ہیں بہت اچھی ہے, سسٹم بہت اچھا ہے, اور ایک دو اور کوئی سپروائزر پکڑیں, یہاں ایف سی پی ایس شروع کرواتے ہیں آپ کا, ٹھیک ہے. مذاق نہیں کر رہا ہوں, میں ابھی بھی جن کے ساتھ بات کرتا رہتا ہوں وہ سی پی ایس پی کے پروفیسر شعیب شریف میرے بھائیوں کی طرح, تو یہ بڑی زبردست جگہ آپ کی, اس پہ کام کرنا ہے آپ نے, ٹھیک ہے. اس پہ انشاءاللہ میں آپ کو بنوا کے دوں گا, یہ میرا وعدہ ہے اللہ نے چاہا تو. بہت بہت شکریہ, تھینک یو.